बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। रोज़ा की अहमियत व फ़र्ज़ियत कुछ इस तरह है। इस्लाम की बुनियादी तालीमात में ईमान और नमाज व ज़कात के बाद रोज़ा का दर्जा है। अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कुरान करीम में फरमाया है, या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस्सियामु कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तकून, यानी ए ईमान वालो, तुम पर रोज़ा फ़र्ज किया गया है जैसा कि तुमसे पहली कौमों पर भी रोज़ा फ़र्ज किया गया था ताकि तुम परहेजगार बनो। फिर है महीना रमज़ान का वो जो उतारा गया। इसमें कुरान मजीद हदायत है वास्ते लोगों के और दलीलें हदायत की और हक़ व बातिल में फैसला करने वाला। बस जो कोई हाजिर हो तुम में से इस महीने में, उसे चाहिए कि रोज़े रखे। इस्लाम में रमज़ान के पूरे महीने के रोज़े रखना फ़र्ज है। जो शख्स बिला किसी उज़र और मजबूरी के रमज़ान का एक रोज़ा भी छोड़े तो वो बहुत ही सख्त गुनाहगार है। एक हदीस में है, जो शख्स बिला किसी मजदूरी या बीमारी के रमज़ान का एक रोज़ा भी छोड़ दे, वो अगर इसके बदला में सारी उम्र भी रोज़े रखे तो इसका हक पूरा ना होगा। रोज़ा रखने वालों के लिए दर्जात ये मिलते हैं। रोज़े में चूँकि खाने पीने और नफसानी शहवत के पूरा करने से अपने नफ्स को इबादत की नीयत से रोका जाता है और अल्लाह ताला के वास्ते अपनी ख्वाहिशों और लज्जतों को कुर्बान किया जाता है, इसलिए अल्लाह ताला इसका सवाब सबसे निराला और बहुत ज्यादा अल्लाह ने रखा है। हदीस कुदसी है, जनाब रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह ताला फरमाते हैं कि आदमी का हर अमल इसी का है, सो रोजा रखे। अल्लाह करीम फरमाता है, रोजा मेरे लिए है और मैं ही इसका बदला दूंगा। ये एक ढाल है। दोज़ख और शैतान से बचने के लिए आदमी को चाहिए कि रोजा रखे और ज्यादा बातें ना करे और ज्यादा शोर शुगल ना करे, और अगर कोई इसके साथ गाली गलोच या झगड़ा करे तो इससे कह दे कि मैं रोजे से हूँ, मेरा आज रोजा है, मुझे माफ करो। कसम इस जात की जिसके कब्जा में मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जान है कि रोजेदार के मुंह की बू भी अल्लाह ताला के नजदीक कस्तूरी की खुशबू से ज्यादा पकीज़ा है। रोजादार के लिए दो खुशियाँ हैं जो इसको हासिल होंगी। एक तो इफ्तार के वक्त के रोजा इफ्तार करके वो खुश होता है। ये खुशी इस बात की है कि अल्हम्दुलिल्लाह सलामती के साथ रोजा पूरा हो गया और अल्लाह का हुक्म हमसे अदा हो गया। और दूसरी खुशी इस वक्त होगी जब वो अपने परवरदिगार से मिलेगा, तो इस वक्त अपने रोजा रखने से खुश होगा कि बहुत अच्छा हुआ कि मैं दुनिया में इस नेमत से महरूम न रहा, वरना आज बड़े सवाब से महरूम रहता। बुखारी शरीफ की एक दूसरी रवायत के अल्फाज हैं, अल्लाह ताला फरमाता है कि रोजादार मेरी वजह से खाना पीना और अपने नफ्स की ख्वाहिश को छोड़ता है, इसलिए रोजा खालिस मेरे वास्ते है और मैं ही इसकी जजा दूंगा और जो बेहिसाब होगी, और बाकी नेकियों का सवाब 10 गुना है। रोजे का शर्फ और फजीलत और खुसूसियत इससे बढ़कर और क्या होगी कि अल्लाह ताला ने इसको अपनी तरफ मंसूब फरमाया है। सारी बातें उसी के लिए हैं, मगर रोजे को ये शर्फ इसी तरह है जैसे बैतुल्लाह शरीफ को रुए जमीन के मुकामाते मुकद्दसा पर हासिल है। अगर चाहे सारी जमीन ही अल्लाह की है तो रोजा रखने पर इस कदर अजर सवाब का सबब दो बातें मालूम होती हैं। अव्वल ये कि रोजा खाने पीने और मुबशरात को छोड़ने का नाम है, या ऐसे पुशीदा काम के जिस पर हक ताला के सिवा कोई आगाह नहीं हो सकता। और इसके अलावा जितनी इबादतें मसलन नमाज, तिलावत कुरान, ज़कात, हज, ये सब ऐसी बातें हैं जिन पर दूसरे लोग भी वाकिफ हो सकते हैं। बस रोजा वही मुखलिस मुसलमान रखेगा जिसको लोगों में अपने आबदो जाहिद कहलाने का शौक और रिया और नमूद की मोहब्बत ना होगी। दूसरी वजह ये कि रोजा से दुश्मन खुदा यानी शैतान मगलूब होता है, क्योंकि जिस कदर नफसानी ख्वाहिशें हैं सब पेट बढ़ने पर अपना जोर दिखाती हैं और शैतान इन ही ख्वाहिशात को वास्ता बनाकर मुसलमान का शिकार करता है। और जब रोजा की वजह से मुसलमान भूखा रहा और तमाम ख्वाहिशें कमजोर पड़ गईं तो शैतान मजबूर और बेदस्तो पा रहा। चुनाचा रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद ग्रामी है, जब माह रमजान आ जाता है तो जन्नत के दरवाजे खोल दिए जाते हैं और जहन्नुम के दरवाजे बंद कर दिए जाते हैं और शयातीन पाया जंजीर हो जाते हैं। एक और हदीस पाक में है, जो शख्स पूरे ईमान और यकीन के साथ और अल्लाह ताला की रजामंदी हासिल करने के लिए और इससे सवाब लेने के लिए रमजान के रोजे रखे तो इसके पहले तमाम गुनाह बख्श दिए जाएंगे। एक हदीस पाक में है, फरमाया जनाब रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, रोजा और कुरान मजीद दोनों तुम्हारी शिफात करेंगे। रोजा कहेगा, मैंने इसे दिन भर खाने पीने की ख्वाहिशात से रोका था, इसके बारे में
میری سفارش قبول کیجئے، اور قرآن شریف کہے گا اے اللہ میں نے رات کو سونے سے اسے روک رکھا تھا، لہٰذا میری سفارش قبول فرمائیے۔ فرمایا دونوں کی شفاعت بارگاہ رب العزت میں روزے دار کے حق میں قبول ہو جائے گی۔ حضرت ابو امامہ سے روایت ہے، انہوں نے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پوچھا کہ کون سا عمل افضل ہے، تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا روزے کو اختیار کر، کیونکہ اس کے برابر کوئی عمل نہیں۔ روزے کے طبی فوائد میں ہے، جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تم جہاد کرو غنیمت حاصل کرو گے، اور روزہ رکھو تندرست ہو جاؤ گے، اور تجارت کے لیے سفر کیا کرو مالدار ہو جاؤ گے۔ اس حدیث میں جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے روزے کے حصول کو صحت کا ذریعہ فرمایا ہے، اور روزہ جہنم کی آگ سے بچنے کے لیے ایسی ڈھال ہے جیسے لڑائی کے حملے سے بچنے کے لیے تمہارے پاس ڈھال ہوتی ہے۔ انسان کے تمام افعال و اعمال کا مدار انہی قوتوں کے زیر اثر ہے۔ اللہ عز و جل نے انسان کے اندر فہم کی قوتیں رکھی ہیں، ایک قوت شہوانی، دوسری قوت روحانی ہے۔ انسان کے تمام افعال و اعمال کا مدار انہی قوتوں کے زیر اثر ہے۔ جس وقت جو قوت غالب ہوگی اسی کے مطابق اعمال کا صدور ہوگا۔ اگر قوت شہوانی کا غلبہ ہوگا تو انسان کی طبیعت نافرمانی، برائی اور گناہ کی طرف زیادہ مائل ہوگی۔ اگر قوت روحانی غالب ہوگی تو انسان کی طبیعت نیکی کی طرف راغب ہوگی۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے انسان کو نیکیوں پر چلانے اور قائم رکھنے کے لیے خاص مدد فرما کر مہربانی فرمائی ہے، جن کی صورت یہ فرمائی ہے کہ انسان روزہ رکھے، اس طرح قوت شہوانی کو کمزور بنائے، جس کے نتیجہ میں مقابلہ قوت ملکیہ کو غلبہ حاصل ہوتا ہے، یعنی روحانی قوت کو غلبہ حاصل ہوتا ہے۔ روزہ دار کھانے پینے کو ترک کرنے کے ساتھ ساتھ تمام برے افعال و اعمال کو بھی مکمل طور پر چھوڑے کہ جن کو شریعت حرام یا ناجائز قرار دیتی ہے۔ زبان کو جھوٹ سے، غیبت سے، چغلی سے، فواحش حرکتوں سے بچائے۔ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جو شخص جھوٹ بولنا نہ چھوڑے اور جھوٹ پر عمل کرے بس اللہ کو اس کے کھانا پینا چھوڑنے کی کوئی ضرورت نہیں۔ اس سے معلوم ہوتا ہے کہ روزہ صرف سحری سے غروب آفتاب تک کھانے پینے سے منہ بند کرنے کا نام نہیں ہے، بلکہ تمام اعضاء کو بھی گناہ کی بات سے بچانے کا نام ہے۔ اسی لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ہر چیز کی زکوٰۃ ہے، اور جسم کی زکوٰۃ پاکیزگی روزہ ہے۔ جسم کو پاکیزگی اسی وقت حاصل ہو سکتی ہے جبکہ تمام جسم کے اعضاء یعنی آنکھ، کان، زبان، ہاتھ، پاؤں وغیرہ کو غیر مشروط افعال سے باز رکھا جائے، اور روزے کا یہی حق ہے۔ الصوم کا معنی الامساک یعنی رک جانا، بند ہو جانا، اور اللہ کریم نے بھی قرآن مجید میں روزہ رکھنے کی یہی حکمت ذکر فرمائی ہے، لعلکم تتقون، تاکہ تم پرہیزگار بن جاؤ۔ روزے کی کیفیت کے بارے میں حضرت امام غزالی اپنی کتاب الاربعین میں ایک اصول لکھتے ہیں کہ کیفیت کے لحاظ سے روزے کی 3 قسمیں ہیں۔ ایک تو عوام کا روزہ ہے، صرف روزہ توڑنے والی چیزیں یعنی کھانے پینے اور جماع سے بچتے رہیں، اگرچہ بدن سے گناہ کیے جائیں تو یہ صرف نام کا ہی روزہ ہے۔ دوسرا درجہ یہ ہے کہ بدن کے کسی عضو یعنی جسم کے کسی حصے سے کوئی کام بھی خلاف شرع نہ ہو، یعنی زبان غیبت وغیرہ سے محفوظ رہے، آنکھ نامحرم کو بری نگاہ کے ساتھ دیکھنے سے بچی رہے۔ تیسرا خاص روزہ خاص بندوں کا ہے کہ اعضائے بدن کے ساتھ ان کا قلب بھی فکر و وسواس سے محفوظ رہتا ہے، اور سوائے ذکر الہی کے کسی چیز کا بھی ان کے دل میں گزر نہیں ہوتا، چونکہ ان کا حاصل کرنا ہر شخص کا کام نہیں۔ اس لیے کم سے کم اتنا خیال تو ضرور رکھنا چاہیے کہ ایسے کھانے پر روزہ افطار کرو جو بلا شبہ حلال اور پاک ہو، اور وہ بھی اتنا نہ کھاؤ کہ جس سے معدہ بھاری ہو جائے، اتنا بھاری ہو جائے کہ تہجد کو بھی آنکھ نہ کھلے، یعنی ایسا نہ کرو کہ دن کے چھوٹے ہوئے کھانے کو بھی تلافی افطار کے وقت کرنے لگو، کیونکہ ایسا کرنے والوں کو روزہ کا اتنا نفع نہیں ہوتا جتنا کسل کی وجہ سے نقصان ہو جاتا ہے۔ اللہ کریم تمام مسلمانوں کو روزے رکھنے اور ان کی اہمیت کو سمجھنے کی توفیق عنایت فرمائے، آمین۔ جزاک اللہ الخیر۔